बिस्मिल्लाहिर्रहमान। मुहर्रम आते ही बस एक ही नाम हमारे जहनों में आता है और वो है हजरत सैयदना इमाम हुसैन की शहादत। नाजरीन, आज की वीडियो हमने हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु को खिराज अकीदत पेश करने के लिए बनाई है, तो लाजमी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोनों नवासों को सीने मुबारक पर बिठाते, कांधों पर चढ़ाते और मुसलमानों को ताकीद फरमाते थे कि इनसे मोहब्बत रखो। हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु की पैदाइश से लेकर शहादत उज़्मा तक आपके फजाइल में बहुत सी हदीसें मौजूद हैं। फिर जो दोनों शहजादों हजरत सैयदना इमाम हसन, हजरत सैयदना इमाम हुसैन के फजाइल में अहादीस करीमा के जखीरे में मौजूद है, वो अलग हैं। जब से दुनिया कायम है, इस वक्त से लेकर आज की तारीख का अगर मुताला करें तो बहुत से वाकयात सामने आते हैं, लेकिन जिस तरह करबला की सरजमीन में हजरत इमाम हुसैन की शहादत अपने जानिसारों के साथ हुई, इस तरह की मिसाल पूरी तारीख में नहीं मिलती। आपकी विलादत से लेकर शहादत तक के वाकयात को पढ़कर इंसानी अकल दंग रह जाती है। आपके बचपन के वाकयात भी बहुत ही प्यारे हैं, जिनको अहादीस की रोशनी में देखते हैं। औलादे अली, औलादे नबी। हदीस पाक में है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने हर नबी की औलाद उनकी पुश्त से पैदा की, और बेशक अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी औलाद अली इब्ने अबी तालिब की पुश्त से पैदा फरमाई। सैयदा फातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा की औलाद हुजूर अलैहिस्सलाम की औलाद व फर्जंद कहलाते हैं। हर माँ की औलाद अपने अस्बा की तरफ मंसूब होती है, जबकि फातिमा की औलाद का अस्बा और वली मैं हूं। एक हदीस में है कि हर माँ की औलाद अपने आबाई खानदान की तरफ मंसूब होती है, बजुज औलाद फातिमा के, जिनका वली और अस्बा मैं हूं। आपकी विलादत इब्ने अली हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु तआला अन्हु नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के छोटे नवासे और हजरत अली बिन अबी तालिब रदियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत फातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा के छोटे बेटे थे। आपकी विलादत मुबारक 5 शाबान 4 हिजरी बमुताबिक 8 जनवरी 626 ईस्वी को मदीना तैयबा में हुई। 10 मुहर्रम 61 हिजरी बमुताबिक 10 अक्टूबर 680 ईस्वी करबला इराक में शहीद हुए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके कान में अजान दी, मुंह में लुआबे दहन डाला और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई। फिर 7वें दिन आपका नाम हुसैन रखा। हजरत मुफज्जल से रिवायत है कि अल्लाह ताला ने हसन और हुसैन के नामों को हिजाब में रखा, यहाँ तक कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बेटों का नाम हसन और हुसैन रखा। आपकी कुनियत अबू अब्दुल्ला और लक़ब सिब्ते रसूल व रिहानतुर रसूल है। हदीस पाक में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हारून अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों का नाम शब्बीर और शब्बर रखा, और मैंने अपने बेटों का नाम उन्हीं के नाम पर हसन और हुसैन रखा। एक हदीस पाक में है कि अरब के जमाना जाहिलियत में ये दोनों नाम नहीं थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रदियल्लाहु ताला अन्हु का अकीका 7वें दिन किया। हजरत इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हसन और हुसैन की तरफ से अकीके में एक एक दुम्बा ज़िबा किया। हजरत इमाम हसन इमाम हुसैन की परवरिश, आकाए नेमत की गोद में आपकी परवरिश हुई। जाहिर सी बात है, वो हस्ती जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया को राह रास पर लाने के लिए रसूल बनाकर भेजा, आपकी निगाहदाश्त में जो बच्चा पलेगा बढ़ेगा, उसकी तरबियत के क्या कहने। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला से बहुत मोहब्बत फरमाते, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत इमाम हुसैन की खुद तरबियत फरमाई थी। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों बच्चों की परवरिश में लगे रहते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ही गहवारे में आप दोनों परवान चढ़े थे। एक तरफ नबी आखिरुज़्ज़मा, जिनकी जिंदगी का मकसद ही अखलाके इंसानी की तकमील थी, जैसा कि हदीस पाक में है। हजरत अनस बिन मालिक रदियल्लाहु तआला से रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानों में सबसे ज्यादा खूबसूरत इखलाक के मालिक थे।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کریمانہ کے سائے میں، اور دوسری طرف امیر المومنین علی ابن ابو طالب جو اپنے عمل سے اللہ کی مرضی پر جانثار تھے، تیسری طرف فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو خواتین کے طبقے میں پیغمبر اسلام کی دعوت کو عملی طور پر پہنچانے کے لیے ہی قدرت کی طرف سے پیدا ہوئی تھیں۔ اس پاک اور نورانی ماحول میں سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پرورش ہوئی۔ نواسوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں نواسوں کے ساتھ بہت محبت فرماتے، سینہ مبارک پر بٹھاتے تھے، کندھوں پر چڑھاتے اور مسلمانوں کو تاکید فرماتے تھے کہ ان سے محبت رکھو۔ لیکن چھوٹے نواسے حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا کچھ خاص امتیاز تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں سجدے کی حالت میں تھے کہ حسین پشت یعنی پیٹھ مبارک پر آ گئے، یہاں تک کہ بچہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود سے بخوشی پشت پر سے اتر گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر سجدے سے اٹھایا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جس نے حسین سے محبت کی اس نے اللہ تعالیٰ سے محبت کی۔ اس لیے حضرت امام حسین سے محبت کرنا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا اور حضور سے محبت کرنا اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا ہے۔ حضرت امام حسین سے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی بہت سی مثالیں ہیں اور حدیثیں ہیں۔ ایک دل پذیر حدیث مطالعہ فرمائیں اور اپنے دل کو محبت حسین سے بھر لیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے اور فرمایا، چھوٹا بچہ کہاں ہے؟ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑتے ہوئے آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں بیٹھ گئے اور اپنی انگلیاں داڑھی مبارک میں داخل کر دیں۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا منہ کھول کر بوسہ لیا اور پھر فرمایا، اے اللہ میں اس سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت فرما اور اس سے بھی محبت فرما جو اس سے محبت کرے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا نتیجہ ہی تھا کہ آپ انتہائی عابد و زاہد، بہت فضیلت کے مالک تھے، کثرت سے نماز، روزہ، حج، صدقہ اور دیگر امور خیر ادا فرماتے تھے۔ آپ نے پیدل چل کر 25 حج کیے۔ اللہ اللہ، نماز کی پابندی کا انداز اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ آپ کی شہادت بھی سجدے میں ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت اور محبت کا دم بھرنے والوں، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چاہت و محبت کا دم بھرنے والوں، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چاہت و محبت کا دم بھرنے والوں کو نماز سے بھی محبت ہونی چاہیے، تبھی سچے حسینی کہلانے کے حقدار ہوں گے، ورنہ دعویٰ بے دلیل صحیح نہیں ہوتا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے محاسن و کمالات احادیث سے لے کر بزرگان دین کی بیاض و تاریخ کی کتابوں میں بھرے پڑے ہیں۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ آپ کے بچپن سے لے کر شہادت تک کے واقعات اپنے بچوں اور نئی نسلوں کو بتائیں تاکہ ان کے دلوں میں ایمانی حرارت پیدا ہو اور سچ و حق پر چلنے کی ترغیب ملے۔ اللہ تعالی ہمیں شہیدان کربلا کی طرح سچ اور حق پر چلنے اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی زندگی سے سبق لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔